आगे बढ़ते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि अफगानिस्तान से रोज हमारी सरजमीन पर हमले हो रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि हम रोजाना जनाजे उठाएं और काबुल कोई एक्शन न ले। सरहद पार से दहशतगर्दी का सिलसिला बंद ना हुआ तो ज्यादा बिगाड़ होगा। समा के नुमाइंदे शहजाद अहमद से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ ने मजीद कहा कि अफगानिस्तान हमारी जमीन की हुर्मत का ख्याल रखे, हम उनका ख्याल रखेंगे, नहीं चाहते कि तलखी में मजीद इजाफा हो। ये भी कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के नामजद वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का माजी रियासत मुखालिफ है। देखते हैं कि अगर वो वज़ीर आला बने तो उनका रवैया क्या होगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। ख्वाजा साहब, अफ़गानिस्तान के साथ क्या हमारे मामला बिगड़े? जी, अल्लाह ना करे कि किसी उसमें इतना बिगाड़ पैदा हो कि दो हमसायों में जो है वो तलखी या कशीदगी में इजाफा हो। मेरी दुआ है कि तल्लुकात जो हैं बेहतर हों, अच्छी हों। जो हमारी शिकायतें हैं वो जो है उनको वो दूर करें, खुसूसन दहशतगर्दी के हवाले से। और दूसरे जो महाजरीन यहाँ पे पिछले 30-35 साल से या 40 साल से बैठे हुए हैं, उनकी वापसी का वो बंदोबस्त करें। और वहाँ से लोग जो है वो गैर कानूनी तौर पे यहाँ पे नहीं आने चाहिए। हमारी मईशत जो है ऑलरेडी जो है उस पर बहुत ज़्यादा बोझ है। ये 40-50 लाख लोग जो हैं ये उस बोझ में इजाफा कर रहे हैं। हम अपनी शहरियों की ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर लें, वो हमारे लिए दुआगो रहें कि हम अपनी शहरियों की ज़िम्मेदारियाँ पूरी करें, और हम दुआगो रहेंगे कि वो अपने शहरियों की ज़िम्मेदारियाँ पूरी करें। और सब अफ़गानिस्तान और भारत के साथ कोई नया गठजोड़ चल रहा है? देखिए, अफ़गानिस्तान के जो है रवायती तौर पे जो है जब 1947 में पाकिस्तान को आज़ादी मिली और बरसगीर की पार्टीशन हुई, उस वक़्त से अफ़गानिस्तान के भारत के साथ ताल्लुकात जो हैं वो अगर आप उनका कंपैरिजन करें पाकिस्तान के साथ, तो हमारे तकरीबन 8 दहाइयों के अंदर हमसे बेहतर उनके वहाँ पे ताल्लुकात रहे हैं, माजी में भी और अब भी उनमें गर्मजोशी जो है नज़र आती है। बावजूद इस बात पे कि हमारी इन्वेस्टमेंट जो है बसीयत कमसाए के वहाँ पे बड़ी लंबी चौड़ी उसकी एक लंबी तारीख़ है। जो हमारी इन्वेस्टमेंट हुई है, जो हमारे जवानों ने, फ़ौजी जवानों ने, और 2 जंगों के अंदर जो पाकिस्तान जिस तरह उनके साथ खड़ा रहा है, वो भी एक तारीख़ का ऐसा है। लेकिन हर जो सॉवरेन स्टेट है वो अपनी मर्ज़ी के ताल्लुकात रखती है, अपने मफादात देखती है। हमें कोई उससे एतराज़ नहीं है, लेकिन इसके साथ जो एक हमसाये की उनकी ऑब्लिगेशंस हैं पाकिस्तान के साथ, जो है जो उनके फ़राइज़ बनते हैं, जो हमारे फ़राइज़ बनते हैं हम पूरा करेंगे, वो जो उनके फ़राइज़ बनते हैं एक हमसाये के हैसियत से वो पूरा करें। ये चीज़ जो है, बाकी वो किसी के साथ ताल्लुकात रख सकते हैं, वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट है, हम उस चीज़ का एहतराम करते हैं। अच्छा ख्वाजा साहब, मुल्क में दहशतगर्दी की नई लहर आई है और इन दहशतगर्दी के वाक़यात में ज़्यादातर अफ़गान जो मुसल्ला या दहशतगर्द थे वो थे। क्या इस सिलसिले को, इस मामले को उठाया गया और क्या कोई पेशरफ्त हुई है? देखें, ये तो कॉन्टीन्यूसली जो है हम उस मसले को उठा रहे हैं कि अफ़गान सरजमीन से पाकिस्तान पे दहशतगर्दी बंद होनी चाहिए। मैंने कल भी रात को ट्विटर पे ये बयान दिया है कि हमारी ज़मीन की जो तक़द्दुस है या हमारी ज़मीन की जो एक हुर्मत है उसका वो पास करें, और हम भी इंशाअल्लाह ताला उनकी ज़मीन की हुर्मत का और उसकी आँच नहीं आने देंगे। ये एक म्यूचुअल, ये 2 तरफ़ा ट्रैफिक है, ये एक तरफ़ा ट्रैफिक नहीं है कि हमारी सरजमीन की वायलेशन जो हैं रोज़ाना होती रहें, वहाँ से हमारी अफवाज पे हमले हों, हमारे सिविलियन पे हमले हों, रोज़ाना हम जो है जनाजे उठाएं, रोज़ाना शहादतें हुएँ वहाँ पे, और वो उसके ऊपर कोई एक्शन न लें, ये हमसायों वाली बात नहीं है। ये तो मैं समझता हूँ कि ये चीज़ जो है अगर बंद ना हुई तो इसमें ज़्यादा बिगाड़ पैदा होगा, जो हमारी कतई तौर पर ख्वाहिश नहीं है। अच्छा ख्वाजा साहब, नए वज़ीर आला से कोई आपको उम्मीद वाबस्ता है? देखिए, मैं जो उनका जो माजी है वो तो ऑलमोस्ट जो आप कह सकते हैं कि एक एंटी स्टेट जो है, जो पॉलिसी हुकूमतों की रही हुई है उसके बरक्स है, और जो उनकी तकारीर हैं, जो बयानात हैं, लेट्स सी कि जब वज़ीर आला बनते हैं तो क्या एटीट्यूड उनका होता है, प्रो पाकिस्तान होता है या
کوئی تنگ نظری سے کام لیتے ہیں تو اس کا کیا پھر اسباب پیدا ہوں گے۔ اچھا خواجہ صاحب، غزہ میں معاہدہ طے پا گیا، یہ ایک اچھی بات ہے، اس پر دیکھیں حماس اور اسرائیل کے مابین جو معاہدہ ہوا ہے اس میں سب سے زیادہ جو چیز ہمارے لیے باعث اطمینان ہی ہے کہ یہ معاہدہ جو ہے ڈائریکٹلی حماس کے ساتھ ہوا ہے۔ دستخط جو ہے اس معاہدے پہ اسرائیل نے حماس کے ساتھ کیے ہیں، جو آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے۔ تو حماس جو ہے ایک لیگل اینٹیٹی کے طور کے اوپر فلسطینیوں کے ایک نمائندہ حیثیت سے اسٹیبلش ہوئی ہے اس معاہدے کے تحت۔ مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہے، ذاتی طور پہ خوشی ہے کہ حماس جس کو ایک ٹیررسٹ تنظیم کہا جاتا تھا، اور جس طرح انہوں نے 2 سال جو ہے اور مقابلہ کیا ہے جارحیت کا، ظلم کا، بربریت کا، جینوسائیڈ کا، قتل عام کا کیا ہے، مقابلہ جو ہے وہ انسانی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی، اور جتنی قربانیاں دی ہیں انہوں نے اس کی بھی مثال نہیں ملتی، اور جتنی بربریت اور جتنا ظلم جو ہے اسرائیل نے کیا اس کی بھی انسانی تاریخ میں تو میں سلام کرتا ہوں غزہ کے مسلمانوں کو، غزہ کے باسیوں کو۔ انہوں نے ایک اعلیٰ اور عرفہ مقام اپنا بنا لیا ہے انسانی تاریخ کے اندر، ظلم کی اور بربریت کے خلاف جو ہے سینہ سفر ہو کے۔ خواجہ صاحب، ٹی ایل پی نے احتجاج شروع کیا ہوا ہے، کیا ان کو اسلام آباد جانے کی اجازت دی جائے گی؟ مجھے اس چیز پہ تو کوئی کمنٹ نہیں ہے، لیکن میں اتنا کروں گا کہ میں ایک گناہ گار شخص ہوں۔ یہاں پہ بہت سے لوگ ہیں اس ملک کے اندر جن کا مذہب کے ساتھ اتنا زیادہ رشتہ نہیں ہے جتنا ٹی ایل پی کلیم کرتی ہے یا نہیں ہے وہ ایک علیحدہ بحث ہے، لیکن کلیم تو ہے نا ان کا۔ تو لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ جو غزہ میں وقت گزرا ہے، مجھے بتائیں کتنی مذہبی جماعتیں جو ہیں انہوں نے لبیک کہا ہے؟ بس اتنے ہی کہوں گا، اس سے زیادہ نہیں کہوں گا۔ تو آج یا کل کس چکر میں وہ باہر نکلے ہیں، کاش کہ وہ غزہ کے لیے بھی باہر نکلتے۔ اچھا خواجہ صاحب، غزہ میں معاہدہ طے پا گیا، یہ ایک اچھی بات ہے، اس پر دیکھیں حماس اور اسرائیل کے مابین جو معاہدہ ہوا ہے اس میں سب سے زیادہ جو چیز ہمارے لیے باعث اطمینان ہی ہے کہ یہ معاہدہ جو ہے ڈائریکٹلی حماس کے ساتھ ہوا ہے۔ دستخط جو ہے اس معاہدے پہ اسرائیل نے حماس کے ساتھ کیے ہیں، جو آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے۔ تو حماس جو ہے ایک لیگل اینٹیٹی کے طور کے اوپر فلسطینیوں کے ایک نمائندہ حیثیت سے اسٹیبلش ہوئی ہے اس معاہدے کے تحت۔ مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہے، ذاتی طور پہ خوشی ہے کہ حماس جس کو ایک ٹیررسٹ تنظیم کہا جاتا تھا، اور جس طرح انہوں نے 2 سال جو ہے اور مقابلہ کیا ہے جارحیت کا، ظلم کا، بربریت کا، جینوسائیڈ کا، قتل عام کا کیا ہے، مقابلہ جو ہے وہ انسانی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی، اور جتنی قربانیاں دی ہیں انہوں نے اس کی بھی مثال نہیں ملتی، اور جتنی بربریت اور جتنا ظلم جو ہے اسرائیل نے کیا اس کی بھی انسانی تاریخ میں تو میں سلام کرتا ہوں غزہ کے مسلمانوں کو، غزہ کے باسیوں کو۔ انہوں نے ایک اعلیٰ اور عرفہ مقام اپنا بنا لیا ہے انسانی تاریخ کے اندر، ظلم کی اور بربریت کے خلاف جو ہے سینہ سفر ہو کے۔ خواجہ صاحب، ٹی ایل پی نے احتجاج شروع کیا ہوا ہے، کیا ان کو اسلام آباد جانے کی اجازت دی جائے گی؟ مجھے اس چیز پہ تو کوئی کمنٹ نہیں ہے، لیکن میں اتنا کروں گا کہ میں ایک گناہ گار شخص ہوں۔ یہاں پہ بہت سے لوگ ہیں اس ملک کے اندر جن کا مذہب کے ساتھ اتنا زیادہ رشتہ نہیں ہے جتنا ٹی ایل پی کلیم کرتی ہے یا نہیں ہے وہ ایک علیحدہ بحث ہے، لیکن کلیم تو ہے نا ان کا۔ تو لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ جو غزہ میں وقت گزرا ہے، مجھے بتائیں کتنی مذہبی جماعتیں جو ہیں انہوں نے لبیک کہا ہے؟ بس اتنے ہی کہوں گا، اس سے زیادہ نہیں کہوں گا۔ تو آج یا کل کس چکر میں وہ باہر نکلے ہیں، کاش کہ وہ غزہ کے لیے بھی باہر نکلتے۔